नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरह इब्राहीम आयत नंबर 24। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तर कैफ़ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबतिन अस्लुहा साबितुन व फ़रउहा फ़िस्समा तुअती उकुलहा कुल्ल हीनिन बिइज़्नि रब्बिहा वयज़रिबुल्लाहुल अम्साल लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में अल्लाह ताला ने काफ़रों के आमाल के मुताल्लिक़ ये बात इरशाद फरमाई थी कि कुफ़ार के आमाल एक राख की तरह हैं कि जब आंधी और तूफ़ान में हवा तेज़ चले तो वो उनकी सारी राख ख़त्म हो जाए। इसी तरह जब क़यामत की आंधी और तूफ़ान आएगा तो इन कुफ़ार के आमाल जो आज इनको बहुत पहाड़ों जितने मालूम होते हैं, ये सब के सब ख़त्म हो जाएंगे और इनको क़यामत के दिन उन आमाल का ज़र्रा बराबर फ़ायदा हासिल नहीं होगा। और आज के सबक में अल्लाह ताला ने मोमिन की मिसाल इरशाद फरमाई और उसके आमाल की मिसाल एक मिसाल के ज़रिए से अल्लाह ताला ने समझाई। और उसके बाद काफिर का अमल, ख़ुद काफिर और उसका अमल, ये भी अल्लाह ताला ने एक मिसाल के ज़रिए इरशाद फरमाया। सबसे पहले अल्लाह ताला ईमान वाले बंदे और उसके अमल की मिसाल इरशाद फरमाते हैं। फरमाया अलम तरा कैफ़ा, क्या तूने देखा नहीं, कैफ़ा कैसे, ज़राबा बयान की, अल्लाहु अल्लाह ताला ने, क्या तूने देखा नहीं कैसे अल्लाह ने बयान की, मसलन एक मिसाल, कलिमतन तय्यबतन पाकीज़ा कलमे की, कलमा तय्यबा की, कशजरतिन तय्यबतिन ये ऐसे है जैसे पाकीज़ा दरख्त है, अस्लुहा साबितुन कि उसकी जड़ें बहुत मज़बूत हैं, व फ़रउहा और उसकी टहनियाँ फ़िस समाई आसमानों में यानी बुलंदियों में है। इसमें एक मोमिन बंदे का अमल और ख़ुद मोमिन बंदे की मिसाल अल्लाह ताला ने एक दरख्त के साथ तशबीह देकर इरशाद फरमाई। और इसमें फरमाया कि कलिमा तय्यबा, कलिमा तय्यबा से मुराद है अक़ीदा तौहीद कि मोमिन बंदा जब कलिमा तय्यबा पढ़ लेता है तो उसके दिल के अंदर एक पौधा लग जाता है जो ईमान का पौधा है। उसके दिल में एक दरख्त उग आता है जो कि ईमान का दरख्त है। जो वो ईमान का पौधा एक मुसलमान बंदे के दिल में लगता है, उसकी मिसाल अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाई का शजरतिन तय्यबतिन, ये एक पाकीज़ा दरख्त की तरह है। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं यहाँ पाकीज़ा दरख्त से मुराद खजूर का दरख्त है। खजूर का दरख्त ऐसा है कि जिसके अंदर दूसरे दरख्तों से अलग कुछ सिफ़ात पाई जाती हैं। सबसे पहली सिफत इसके अंदर ये होती है कि इसका तना और इसकी जो जड़ें हैं वो ज़मीन के अंदर बहुत मज़बूत होती हैं, बहुत दूर दराज तक इसकी जड़ें फैली होती हैं और जड़ के लिहाज से ये बहुत मज़बूत दरख्त होता है। और दूसरी सिफत इसकी ये होती है कि इसका तना बहुत मज़बूत होता है। और तीसरी सिफत इसकी ये होती है कि इसकी शाखें बहुत बुलंद होती हैं। उसका फ़ायदा ये होता है कि इसका जो फल है वो ज़मीन से कुछ बुलंदी पर होने की वजह से वो बहुत सी गंदगियों से महफूज रह जाता है। और चौथी सिफत इसके अंदर ये है कि इसका फल हर वक़्त और हर ज़माने में मौजूद होता है और वो ख़राब नहीं होता, वो इस्तेमाल हो सकता है। ये दरख्त खजूर का दरख्त है और इसके अंदर ये सारी सिफ़ात पाई जा रही हैं। तो अल्लाह ताला ने एक मोमिन बंदे की जो तशबीह दी कि इसकी मिसाल एक पाकीज़ा दरख्त की तरह है। जिस तरह खजूर का दरख्त उसकी जड़ें मज़बूत होती हैं,
इसी तरह जो ईमान वाला बंदा है उसका एतक़ाद दिली तौर पर मजबूत होता है। दिल के अंदर उसके जो ईमान गड़ा होता है वो इतना मजबूत होता है कि लाखों आंधियाँ आ जाएं, लाखों तूफ़ान आ जाएं और मुख्तलिफ़ किस्म के हादसात उस पर आ पड़ें, वो जितना भी कमज़ोर ईमान वाला होगा उसको ईमान अपनी ताकत और मजबूती के साथ खड़ा करेगा कि कभी ईमान के ऊपर वो अपनी आँच नहीं आने देगा। तो ये ईमान का पौधा जब इंसान के दिल के अंदर लगता है, अल्लाह फरमाते हैं कलिमतन तय्यबतन, पाकीज़ा कलमा, कलमा तय्यबा का शजरतिन तय्यबतिन, ये पाकीज़ा दरख्त की तरह है। अस्लुहा साबितुन, उस दरख्त की जो जड़ें हैं वो नीचे मजबूत तरीके से होती हैं और मजबूत तरीके से होने की वजह से उसको किसी किस्म की कोई तूफ़ान आंधी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इसी तरह जो ईमान वाला बंदा है, जब उसके दिल में अकीदा तौहीद और अल्लाह के बारे में अकीदा मजबूत हो तो फिर उसको भी किसी किस्म की तूफ़ान और अकायद उसके ऊपर किसी किस्म का असरअंदाज नहीं हो सकते और उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। वफ़रउहा फ़िस्समा, और उसकी टहनियाँ आसमानों में, बुलंदियों में, यानी ये मुराद इसके ये है कि ज़मीन से बहुत बुलंद आसमानों की तरफ उसकी टहनियाँ होती हैं। मुराद इससे खजूर का दरख्त है कि जिसकी टहनियाँ बहुत बुलंदी पर होती हैं। तो अल्लाह ताला इंसान मोमिन बंदे की मिसाल ये इरशाद फरमाते हैं कि देखो इसकी भी जो टहनियाँ और शाखें हैं, ईमान वाले बंदे की शाखें क्या हैं कि जो ईमान शरीयत के अंदर जो अहकामात हैं वो इतनी वो आगे तक फैली होती हैं कि जिधर से भी ये जाता है उधर से ही ईमान वाला बंदा अवामुन्नास के लिए फ़ायदे का ज़रिया बनता है। ये है इसकी शाखें लंबी कि अगर ये ख़ानदान में बैठा तो ख़ानदान वालों ने इससे नफ़ा लिया, अगर ये बाज़ार में पहुंचा ईमान वाला बंदा तो बाज़ार वालों ने इससे नफ़ा हासिल किया, अगर ये तिजारत करते हुए तिजारत की मंडी में पहुंचा तो मंडी वालों ने इससे नफ़ा हासिल किया। तो हर हाल में, हर आन में ये ईमान वाला बंदा लोगों के लिए फ़ायदे का ज़रिया बनता है। इसलिए फरमाया कि जिस तरह वफ़रउहा फ़िस्समा, वो पाकीज़ा दरख्त उसकी शाखें बुलंदी यानी आसमानों की तरफ होती, इसी तरह इस बंदे की जो ईमान की शाखें ये भी मजबूत होती और ये भी दुनिया के अंदर इर्द गिर्द फैली होती हैं। जिस तरह वो लोगों के लिए फ़ायदे का ज़रिया बनती, इसी तरह ये भी फ़ायदे का ज़रिया बनते हैं। तो ती उकुलाहा और एक सिफत खजूर की ये है, खजूर के दरख्त की, कि तो ती वो लाता है, उकुलाहा अपना फल, कुल्ल हीनिन हर वक़्त में, बिइज़्नि रब्बिहा अपने रब के हुक्म से। जब उसका वक़्त फल का आता है तो ये खजूर का दरख्त अल्लाह के हुक्म से फल लाता है। इसी तरह ये जो ईमान वाला बंदा है इसके ऊपर भी फल ईमान का, आमाल का, समरात का इसके ऊपर भी नजर आता है। और ये भी कभी नमाज पढ़ के फल जाहिर होता है, कभी कुरान पाक की तिलावत करके फल जाहिर होता है, कभी जिक्र अज़कार करके फल जाहिर होता है। ये जितनी हमारे आमाल हैं ये ईमान के पौधे के ऊपर लगे हुए फल हैं। अगर कोई बंदा आमाल नहीं करता और उसने सिर्फ ईमान रखा है, कलमा तय्यबा पढ़ रखा है और उसके पास आमाल कोई नहीं, तो वो एक सादे दरख्त की तरह है जिसके ऊपर फल कोई नहीं, जिसकी टहनियों की मजबूती कोई नहीं। इसलिए ईमान वाले बंदे के लिए ये लाजिम है कि वह आमाल को भी मजबूत करे। जब आमाल मजबूत करेगा तो फिर इसका फल मजबूत होगा, जब फल मजबूत होगा वो इसके लिए भी फ़ायदे का ज़रिया बनेगा। लोगों के यहाँ उस दरख्त की इज्जत होती है जो कि फलदार होता है, फल लेकर आता है। इसी तरह अल्लाह के यहाँ उस बंदे की इज्जत बढ़ जाती है जो फल लेकर आता है, आमाल वाले फल उस पर नजर आते हैं। इसलिए फरमाया तो ती उकुलाहा, ये खजूर का दरख्त वो लाता है अपना फल, कुल्ल हीन बिइज़्नि रब्बिहा हर वक़्त में अपने रब के हुक्म से। वयद्रिबुल्लाहुल अमसाला, और बयान करता है अल्लाह ताला मिसालें, लिन्नासी लोगों के लिए, लअल्लहुम यतज़क्करून ताकि वो नसीहत हासिल करें। अल्लाह ताला ऐसी मुख्तलिफ मिसालें देकर लोगों को समझाना चाहते हैं और लोगों को ये बात समझाकर
अल्लाह ताला इस बात की तरफ लेकर आना चाहते हैं कि हर हाल में तुम्हें हर आन में अपने आमाल को मजबूत रखना चाहिए। और एतकाद ये लाज़िम रखना बहुत ज़रूरी है। अगर इंसान का एतकाद ही कमज़ोर हो जाए तो ईमान कमज़ोर हो जाएगा, और जब ईमान कमज़ोर होगा तो इंसान के अंदर जो ईमान की ताकत है वो कमज़ोर होगी, ईमान की रोशनी कमज़ोर होगी, और उससे फिर इंसान के ईमान छिन जाने का ख़तरा है। याद रखिए ये बात, आमाल के कमज़ोर होने की बिना पर बंदा जहन्नम में तो जाएगा, लेकिन एक वक्त आएगा कि उसको ईमान की वजह से जहन्नम से निकाल दिया जाएगा। लेकिन अगर किसी बदनसीब के पास ईमान की रोशनी ही ना हुई और ईमान ही ना हुआ और ईमान लेकर वो कब्र तक ना पहुंचा, ईमान लेकर वो मैदान आखरत में अल्लाह के सामने ना पहुंचा, ईमान के बगैर चला गया, उसका ठिकाना तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम होगा। ये मिसाल ईमान वाले बंदे की और ईमान वाले बंदे के आमाल की मिसाल खजूर की दरख्त के साथ दी गई। वमसल कलिमतिन खबीसतिन, और मिसाल कलिमा खबीसा की, गंदे कलमे की, कशजरतिन खबीसतिन, एक गंदे दरख्त की तरह है। कलमा खबीसा से क्या मुराद? कलमा कुफर है। कलमा खबीसा से मुराद कलमा शिरक है कि जो इंसान शिरक के अंदर मुब्तला, जो इंसान कुफर के अंदर मुब्तला, जिसने अपने दिल के अंदर कुफर का पौधा लगा के रखा, जिसने अपने दिल के अंदर शिरक का पौधा लगा के रखा, अल्लाह फरमाते हैं ये ऐसे है जैसे खबीस दरख्त है, उजतुस्सत मिन फौकिल अर्ज, कि ये उखाड़ लिया जाता है ज़मीन के ऊपर से। मालहा मिन करार, इसके लिए कुछ ठहराव नहीं होता, इसके लिए कोई मजबूती नहीं होती। और इसके मुकाबले के अंदर अगर ईमान वाले बंदे की मिसाल के दरख्त को देखते हैं, वो खजूर का दरख्त है, किसी बंदे के बस की बात नहीं कि उसको यूं उखाड़ के खड़ा कर सके। लेकिन ये अल्लाह ताला ने एक बुरे आदमी की मिसाल, एक जो काफिर है, मुशरिक है, उसकी मिसाल खबीस दरख्त के साथ दी। और खबीस दरख्त अहादीस मुबारका के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मिसाल दी है, जिसको अरबी में हंजल कहते हैं, हा नून ज़ा और लाम, और पंजाबी में उसको कौड़तुम्मा कहते हैं और तुम्बा भी कहते हैं। ये मुख्तलिफ नाम है इसके, और बाज़ जगह पे इसको अराइन भी कहा जाता है। तो ये दरख्त है जिसको कौड़तुम्मा का लफ्ज़ बोला जाता है। ये जिस तरह ये खरबूजा होता है, इसी तरह का गोल मटोल होता है, लेकिन खरबूजे से बहुत छोटा इसका साइज़, तकरीबन यूँ लगा लें कि जिस तरह ये छोटे किन्नू होते हैं, तो इसी तरह या मिट्ठे का जो फल है उसकी जितने, ये इतने इतने इसके होते हैं, और बड़े खरबूजे जितने भी हो जाते हैं कुछ। तो ये कौड़तुम्मा होता है जो कि इंतहाई बद जायका और कड़वा जायका उसका होता है। तो अल्लाह फरमाना ये चाहते हैं, जिस तरह कौड़तुम्मे का फल कड़वा, इसी तरह कुफर वाले का आमाल कड़वा। जिस तरह कौड़तुम्मा एक जहरीला और इंसान के लिए बदमज़ा, इसी तरह कुफर वाले का आमाल भी बदमज़ा। और जिस तरह ये जो कौड़तुम्मा है, इसका जो पौधा बेल होती है इसकी, और वो ज़मीन के ऊपर खड़ी होती है, और ऐसे उसको एक हाथ से पकड़ें, वो उसी वक्त सारे का सारा पौधा अपने इस इंसान के हाथ के अंदर आ जाता है, इतना कमज़ोर पौधा। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये जो काफिर है, इसका जो पौधा लगा हुआ ये भी बहुत कमज़ोर, कभी आंधी इसको किसी तरफ फेंक देती, कभी किसी तरफ, क्योंकि काफिर बंदा कभी कोई अकीदा लेके बैठ गया, कभी कोई अकीदा लेके बैठ गया, उसका पौधा मजबूत नहीं होता। वमसल कलिमतिन खबीसतिन, और कलमा खबीसा की मिसाल कशजरतिन खबीसतिन, खबीस दरख्त गंदे दरख्त की तरह है। उजतुस्सत मिन फौकिल अर्ज, उखाड़ लिया जाता है उसको ज़मीन से, ज़मीन के ऊपर से। मा लहा मिन करार, इसके लिए कोई करार और कोई पुख्तगी इसके लिए नहीं होती। युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिलक़ौलि साबित फ़िल हयाति दुनिया व फ़िल आखिरा। अब अल्लाह ताला ये दोनों बंदों की मिसाल देने के बाद, अब अल्लाह ताला उसके बाद दोनों के अलग अलग अगले मराहिल जो है ना उनको जिक्र फरमा रहे हैं। युसब्बितुल्लाहु, मजबूत करता है अल्लाह ताला, अल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों को, बिलक़ौलि साबिती, मजबूत बात के साथ।
ایمان والے بندے کی بات مضبوط ہوتی ہے، اس کا کلمہ طیبہ بہت مضبوط ہے۔ فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی ایمان والے کی بات مضبوط۔ وفی الآخرہ، اور آخرت میں، آخرت سے یہاں مراد عالم برزخ ہے، قبر کا جو دورانیہ ہے وہ مراد ہے کہ یہ بندہ دنیا میں بھی ثابت قدم رہتا ہے، دنیا میں بھی مضبوط ہوتا ہے، دنیا میں آندھی طوفان اس کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتی، جتنے غلط عقائد سب کچھ اس کے لیے کوئی نقصان دہ نہیں ہوتے۔ اسی طرح جب یہ انسان قبر کے اندر جاتا ہے تو وہاں پر بھی اس کے لیے کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ ایک مومن بندہ دنیا کے اندر کلمہ طیبہ پڑھ چکا اور اس کی ٹھنڈی ہوائیں اعمال کی صورت میں اس کو ملتی رہیں، یہ لے کر جب انسان اس کلمہ طیبہ کو لے کر قبر کے دہانے تک پہنچا تو وہاں پر انسان کا پروٹوکول ہے، اور انسان کے لیے منکر نکیر جو فرشتے آئے اور وہ اچھا لباس اور خوبصورت شکل کے اندر آئے، انسان کو ڈرایا نہیں، اس کو خوش کر دیا، اور پھر اس کے سامنے سوالات کیے، 3 سوالات، اور بعض مفسرین فرماتے ہیں اس سے زیادہ بھی کئی بندوں سے سوالات ہوتے ہیں۔ وہ سوالات کیے، بندہ پاس ہو گیا، اس کے بعد وہ فرشتے ہی اس کو حوصلہ دیتے ہیں، پریشان نہیں ہونا، اب اللہ تعالیٰ نے تجھے جنت میں ٹھکانہ دے دیا۔ وہیں سے انسان کو خوشخبری مل جاتی ہے کہ یہ انسان جنت میں جائے گا یا جہنم کے اندر جائے گا۔ وہ جانا جب ہوگا، جہاں جانا ہوگا، اس کی قبر کو وہی کچھ بنا دیا جائے گا۔ اگر اس بندے نے جنت میں جانا ہے تو اس کی قبر کے اندر جنت کی طرف سے کھڑکی کھول دی جائے گی، اگر اس بندے نے جہنم کے اندر جانا ہے اس کی قبر میں جہنم کی طرف سے کھڑکی کھول دی جائے گی۔ بہت عرصہ پہلے ملک شام میں ایک قبرستان تھا، اور وہاں پر ایک آدمی قبریں نکالا کرتا تھا میتوں کو دفن کرنے کے لیے۔ ایک مرتبہ اس کے پاس ایک خاتون آ گئی اور اس نے کہا کہ میرے لیے ایک قبر نکال دو کہ ہمارے ہاں میت ہو گئی ہے اور اس کی ہم نے تدفین کرنی ہے۔ یہ بندہ خود اپنا واقعہ بیان کرتا ہے کہ میں نے اس عورت کے کہنے پر قبر نکال دی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک میت کو لایا گیا، چند افراد اس میت کے ساتھ تھے۔ میں قبر کے اندر اترا تاکہ اس میت کو اپنے ہاتھوں سے دفن کروں۔ جب میں نے میت کو پکڑا اور میں نے ابھی قبر کے اندر زمین کے اوپر اس میت کو لٹایا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ چاروں طرف سے قبر حد نگاہ کھل جاتی ہے۔ یہ صرف اس کو نظر آ رہی، باقی اور کسی کو نظر نہیں آئی۔ کہتے یہ منظر دیکھ کر میں حیران ہو گیا اور میں سہم گیا کہ یہ کیا معاملہ ہوا، کہ پہلی مرتبہ ایسا معاملہ ہوا کہ حد نگاہ وہ وسطوں تک قبر کھل گئی۔ اور پھر آگے عجیب و غریب منظر کیا دیکھا کہ کچھ فرشتے آتے ہیں اور وہ آ کر اس کی میت کو اٹھا کے اپنے ساتھ ہی لے گئے۔ وہ اس نے یہ منظر دیکھا تو بے ہوش ہو کر قبر کے اندر ہی گر گیا۔ باہر والے لوگوں نے اس کے اوپر پانی کے چھینٹے مارے اور اس کو باہر نکالا تو پوچھا کیا معاملہ ہے، اس نے بتایا تو لوگوں نے سمجھا کہ یہ ایسے ہی بول رہا ہے، کیونکہ باہر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں دکھایا۔ یہ جو عالم برزخ ہے یہ اگلا جہان ہے۔ دیکھیے یہ جو ہم دنیا کے اندر زندگی گزار رہے ہیں یہ عالم دنیا ہے۔ عالم دنیا سے پہلے ایک جہان ہمارا گزرا ہے جو ماں کے پیٹ کا جہان ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ جب ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہے، اس کو اگر ہم عالم دنیا سمجھانا چاہیں گے کہ وہ تو بالکل مختصر سی جگہ پر رہ رہا ہے، اور اس کو اگر ہم سمجھانا چاہیں کہ آگے ایک بہت بڑا جہان آنے والا ہے، اتنے بڑے بڑے کمرے ہوں گے، اتنے بیڈ لگے ہوں گے، اور تم ایسے نلکا چلاؤ گے پانی آئے گا، کبھی ٹھنڈا آئے گا کبھی گرم آئے گا، اور دودھ کے گلاس بھر بھر کے فیڈر بھی تمہیں دیے جائیں گے، وہ تو پریشان ہو جائے گا کہ یہ کیسی باتیں کرتے ہیں، یہ تو ماننے کے لیے نہیں۔ تو اسی طرح جب وہ ماں کے پیٹ کیا، وہ ایک الگ جہان ہے، وہاں سے انسان عالم دنیا میں آیا۔ اب عالم دنیا کے بعد ایک اگلا جہان آنے والا ہے جس کو عالم برزخ کہتے ہیں۔ اب دنیا کے اندر بیٹھ کر بہت سے لوگ عالم برزخ کا انکار کر دیتے ہیں کہ ہم کیسے مانیں بھئی تم کیسے مانو گے؟ جس طرح ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہے تو اس کو عالم دنیا سمجھانا چاہیں وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔
تو ہم اللہ کی غیب کی باتوں پر ایمان رکھنے والے ہیں، اس لیے اللہ نے جو فرما دیا، اس کے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا، ہمارا ایمان ان سب باتوں پر پکا ہے۔ اور قرآن پاک کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے تشبیہ دے کر عذاب قبر کا ذکر فرمایا، احادیث مبارکہ میں بھی عذاب قبر کا ذکر ہوا، اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ قبر کے اندر عذاب، جزا، سزا سب کچھ ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ دیکھیں کہ انسان کے کچھ مراحل ہیں۔ یہ انسان جب دنیا کے آنے سے پہلے انسان کا وجود شروع ہوا تو سب سے پہلے اس کا جو جہان گزرا ماں کے پیٹ کا، وہ انفرادیت کا تھا، تنہائی کا تھا۔ پھر جب اس نے دنیا میں قدم رکھ لیا، اب یہ اجتماعیت میں آ گیا۔ اب کہیں پہ خالہ ہے، ماموں ہے، پھپھو ہے، سارے ارد گرد کے رشتہ دار، خاندان اس کو مل گئے۔ اب جب انسان فوت ہوتا ہے تو اس کے بعد اگلا جہان آتا ہے جس کو عالم برزخ کہتے ہیں، اور وہ جو عالم برزخ ہے وہ آگے جو ہمارے دو اصل مقام آنے والے ہیں، جنت یا جہنم، وہ ویٹنگ روم ہے۔ وہ جو قبر ہے یہ ویٹنگ روم ہے کہ اس کے ویٹنگ روم کو ایسا ہی بنا دیا جاتا ہے جہاں اس نے پہنچنا ہے۔ اگر یہ جنت میں جانے والا تو اس کی قبر کو ویٹنگ روم جنت بنا دیا جاتا ہے، اور یہ اگر وہاں پہ پہنچنے والا جہنم کے اندر تو اس کی قبر کو جہنم کا ویٹنگ روم بنا دیا جاتا ہے۔ اب انسان دنیا کے اندر آیا اجتماعیت میں، پھر جب یہ فوت ہوا اب یہ پھر انفرادیت میں چلا گیا، پھر تنہائی میں چلا گیا، پھر یہ اکیلا ہو گیا، اور پھر جب میدان آخرت کے لیے قیامت کے دن اس کو اٹھایا جائے گا پھر یہ اجتماعیت میں آ جائے گا۔ تو یہ میرے اللہ کا نظام ہے۔ تو خیر وہ جو آدمی تھا قبر نکالنے والا، اس نے کہا کہ میں نے میت کو دفن کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد ایک خاتون آتی ہے، وہ کہتی ہے کہ میرے لیے ایک قبر نکال دو، ہمارے ہاں میت ہو گئی، ہم نے اس کو دفنانا ہے۔ میں نے قبر نکالی تو اسی طریقے سے ایک بہت چند آدمی جنازے کے ساتھ آئے اور انہوں نے لا کر میت کو وہاں پہ رکھا، اور میں نے میت کو پکڑا اور قبر کے اندر لٹایا۔ تو وہی واقعہ جو کہ کچھ عرصہ پہلے ہو چکا تھا کہ قبر کھل گئی، ایسی قبر پھر کھل گئی، اور کیا ہوا کہ اسی طرح فرشتے آئے اور میت کو اپنے کندھوں میں اٹھا کر وہ بھی لے کر چلے گئے۔ لیکن اب میں ہوش و حواس میں رہا، کیونکہ پہلے ایک دفعہ میں سارا معاملہ دیکھ چکا تھا۔ میں نے فوراً قبر سے باہر چھلانگ لگائی تو وہ عورت جنازے کے ساتھ آئی تھی، وہ پیچھے مڑ رہی تھی۔ جب میت کو میں نے پکڑا اور قبر کے اندر رکھنے لگا تو وہ عورت وہاں سے چل پڑی۔ میں نے دوڑ لگائی اور جا کر اس عورت کو پکڑا۔ میں نے کہا بڑی بھی یہ بتائیے کہ یہ جو جس کے انتقال ہوا ہے یہ کون ہے؟ اس نے کہا چھوڑو آپ کون ہے، نہیں بھئی آپ بتائیں یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ میرا بیٹا ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ کچھ عرصہ پہلے ایک میت کو دفن کیا تھا اور اس وقت بھی وہ آپ ہی ساتھ آئی تھی، آپ نے مجھے کہا تھا۔ اس نے کہا میں نے کہا تھا۔ وہ کون تھا؟ وہ بھی میرا بیٹا تھا۔ اس نے کہا یہ بتاؤ کہ جو پہلے فوت ہوا تھا وہ کیا عمل کرتا تھا، اور جو دوبارہ دوسری مرتبہ فوت ہوا وہ کیا عمل کرتا تھا؟ اب ذرا توجہ سے سنیے گا۔ اس عورت نے بتایا کہ جو پہلے بندہ فوت ہوا وہ ایک دینی طالب علم تھا، دین کا طالب علم تھا۔ اللہ تعالیٰ نے دین کی برکت سے اس کو وہ پروٹوکول دیا کہ جیسے ہی قبر کے اندر اس کو رکھا گیا تو قبر حد نگاہ کھل گئی، فرشتے آئے اس کی میت کو اٹھا کر جنت میں لے گئے۔ اچھا بڑی بھی یہ بتائیے کہ جو دوسرا بیٹا تھا وہ کیا کرتا تھا؟ اس نے کہا جو دوسرا بیٹا تھا یہ کماتا تھا، اور جو طالب علم تھا وہ کماتا نہیں تھا، وہ صرف خرچ کرتا تھا۔ تو یہ دوسرا بیٹا اپنے پیسے سارے کے سارے اس طالب علم پر خرچ کر کے اس کو دین پڑھا رہا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دینی طالب علم کو جو پروٹوکول عطا فرمایا، اس کے بھائی نے اس پر خرچ کیا، دین پڑھنے کے لیے خرچ کیا، اللہ تعالیٰ نے وہی سارا پروٹوکول اس بھائی کو بھی دیا جس نے دین کے اوپر خرچ کیا۔ یہ ہیں قبر کے معاملات۔ تو عالم برزخ کے معاملات،
اللہ نے چھپا کے رکھیں، لیکن کبھی کبھی اللہ اس کو ظاہر فرما دیتے ہیں۔ تو یہاں اللہ نے کیا فرمایا؟ یثبت اللہ الذین آمنوا، مضبوط کرتا ہے اللہ ایمان والوں کو، بالقول الثابت، مضبوط بات کے ساتھ، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، وفی الآخرہ، اور آخرت کی زندگی میں۔ آخرت سے مراد عالم برزخ ہے۔ اللہ دنیا میں بھی ان کو مضبوط رکھتا ہے۔ اللہ جب یہ جو قبر کے اندر جاتے ہیں، وہاں منکر نکیر سوال کرتے ہیں، اللہ وہاں بھی ان کو مضبوط رکھتا ہے، ڈگمگانے نہیں دیتا۔ ایمان والے بندے کو اللہ پریشان نہیں ہونے دیتا۔ وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور گمراہ کر دیتا ہے اللہ ظالموں کو۔ ظالموں کو ان کے ظلم کی وجہ سے اللہ گمراہوں کے کھاتے میں لکھ دیتا ہے، دنیا میں بھی گمراہی کے اندر پھنسے رہے، دنیا میں بھی دلدل گمراہی اور پریشانی ہی پریشانی، اور جب قبر کے اندر لٹایا گیا وہاں بھی پریشانی ہی اور پریشانی اس کے سر پر گئی۔ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اور اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، یہ اللہ کے پاس اختیار ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے پاس اختیار نہیں ہے۔ یہ وہ عقیدہ ہے جو ایک ایمان والے بندے کے لیے لازم اور ملزوم ہے۔ 3 صحابی ہیں، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان کے علاوہ اور بھی دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایک روایت نقل فرماتے ہیں، فرمایا کہ مومن بندے کے لیے یہ اعتقاد رکھنا یہ لازم ہے کہ اس کو جو چیز بھی حاصل ہوئی وہ اللہ کی مشیت اور ارادے سے حاصل ہوئی، اس کا ٹلنا ناممکن تھا۔ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا یہ اللہ کے ارادے سے ہوا، یہ اللہ کی چاہت سے ہوا، اس کا ٹلنا ناممکن تھا، یہ ہو کر رہنا تھا۔ اسی طرح جو چیز اس کو حاصل نہیں ہوئی، اس کا حاصل ہونا ممکن نہیں تھا، کیونکہ اللہ کا ارادہ نہیں تھا، اللہ کی مشیت نہیں تھی۔ فرمایا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے، اگر تمہیں اس پر یقین نہ ہو، اگر تمہیں ان باتوں پر اعتماد نہ ہو، تو پھر تمہارا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ یہ عقیدہ رکھنا ایک مومن بندے کے لیے لازم ہوگا۔ جب وہ دنیا میں یہ عقیدہ رکھے گا، اس دل کے اندر لگے ہوئے اپنے ایمان کے پودے کو مضبوط رکھے گا اور اس کی آبیاری کرے گا، اس کو پانی دیتا رہے گا، کبھی نماز پڑھ کے اس کو پانی دے گا، کبھی ذکر و اذکار کر کے ایمان کو پانی دے گا، کبھی قرآن پاک کی تلاوت کر کے اس کو پانی دے گا، تو جتنا پانی دیتا جائے گا اتنا ایمان مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنا اللہ کے ہاں اس بندے کی عزت اور مقام بھی مضبوط ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔